बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेनकाब के साथ मैं हूं शाहिद जावेद। नाजरीन, इलेक्शन का सीज़न है, जनरल इलेक्शन की तैयारियां भी रोज पर हैं। उम्मीदवार टिकटों के हसूल के लिए जदोजहद जारी रखे हुए। अब जो है बारी है डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात की। ये इंतखाबात जो है इंतहाई अहमियत के हामिल है। यहाँ पर बड़ी बड़ी कुव्वतें और पूरे डिस्ट्रिक्ट के जो नामवर लोग हैं, जय्यद लोग हैं, उनकी नज़रें जो हैं इस इलेक्शन पर होती हैं और इस इलेक्शन का जनरल इलेक्शन पर भी बड़ा गहरा असर होता है। और आज हम डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन को जो है वो डिस्कस करेंगे। 13 जनवरी को होने वाले इंतखाबात के लिए दो रवायती हरीफ जो हैं हमेशा आमने सामने रहते हैं। एक है डेमोक्रेट वकला इत्तेहाद अलायंस, जिसके उम्मीदवार वडेरा आशिक हुसैन सांगी एडवोकेट, और जनरल सेक्रेटरी के लिए जो है राशिद मुमताज़ एडवोकेट। नौजवान हैं ये, और वडेरा आशिक सांगी की शख्सियत, उनकी पर्सनैलिटी भी बड़ी काउंट करेगी इस हवाले से। लेकिन उनके पीछे जो ग्रुप है वो बड़ा तकड़ा है। और हमने कल जो है डिस्ट्रिक्ट बार का जो है सर्वे किया, वहाँ का के वकला से मुलाकातें हुई, तो वहाँ तो हमें यही लगा कि यहाँ पर डेमोक्रेट वकला इत्तेहाद अलायंस जो है वो भरपूर तरीके से जो है वो कामयाबी हासिल करेगा। लेकिन दूसरी तरफ भी उम्मीदवार को कमज़ोर नहीं लेना चाहिए। वहाँ पर ग्रेटर अलायंस ग्रुप है, सरदार बासित खान साहब जो उसके चेयरमैन हैं, और उनके सदारत के उम्मीदवार जाहिद खान बंगश साहब एडवोकेट और अफजल चौधरी एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी के लिए हैं। जब हम वहाँ पर पहुँचे हैं तो अक्सर वकला की तजवीज़ और उनका ख्याल यही था कि डेमोक्रेट वकला अलायंस जो है वो कामयाबी हासिल करेगा। अब फिर उसके बाद हमने दोनों ग्रुपों से रब्ता किया। ग्रेटर अलायंस से भी हमारा रब्ता नहीं हो सका, लेकिन जो डेमोक्रेट अलायंस है उनके जो चेयरमैन अख्तर महमूद चौधरी साहब से भी मुलाकात हुई। सरदार जफर खान तरीन साहब जो इस ग्रुप को ये भी लीड कर रहे हैं, और चेयरमैन के लिए जो है इस ग्रुप के चेयरमैन जो है वो अख्तर महमूद चौधरी साहब हैं, जो अपनी टीम को साथ लेके चल रहे हैं और उनकी कामयाबी के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ हैं। इसी वाले से जब हमारी उनसे बात हुई तो उनका क्या कहना था, आइए देखते हैं। इंशाल्लाह हमारे जो चेयरमैन इलेक्शन कैंपेन है सरदार जफर इकबाल खान तरीन, उन्होंने अच्छा इंटरव्यू दिया है। इसके अलावा मेरी पूरी क़यादत ने जो फैसला किया है उसमें एनर्जेटिक किस्म के हम प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी लाए हैं। आशिक वडेरा साहब जो हैं वो सदर हैं, जनरल सेक्रेटरी रक्षा राशिद मुमताज़ साहब हैं, और अल्लाह के फजल से हम चाहते हैं कि इसमें बेहतरी है। वकला की काज को सपोर्ट करें, चैम्बर दिए जाएँ। हमारा डेमोक्रेट वकला इत्तेहाद ने हमेशा वकला की बहबूद के लिए काम किए हैं। इंशाल्लाह हम भी उसी एम पर चले हैं, वही अज़म है हमारा। पूरी क़यादत ने मुश्तरका तौर पर जो कैंडिडेट दिए वो डेड अनस्ट है। हम चाहते हैं कि बाहर में साफ गोई हो, अनस्टी हो, दयानतदारी और वकला के लिए काम किए जाए। हमने ऐसा पैनल दिया है जिसकी मेहनत की है बाहुशा साहब ने, चौधरी जुल्फ़िकार साहब ने, जमशेद साहब हैं, नईम मादरा साहब हैं, DPC के सोहेल चाचर साहब हैं, और जफर खान तरीन साहब हैं। मैंने भी कोशिश की है। तो एक पूरा हमारी क़यादत ने फैसला किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हम बेन कर रहे हैं, दुआ करें अल्लाह ताला हमारे पैनल को जिताए। इसके समरात इंशाल्लाह जीतने के कुछ ही महीनों के बाद आने शुरू आ जाएंगे। अख्तर महमूद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने अपनी टीम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इसी तरह इस वक्त जो है सरदार जफर खान तरीन साहब जो है वो अपनी टीम के लिए, अपने उम्मीदवारों के लिए की कामयाबी के लिए जद्दोजहद भी कर रहे हैं। उन्होंने क्या कहा, आइए देखते हैं। बार के मसाइल बहुत सारे हैं, और सबसे बड़ा मसला जो है वो अख्तर महमूद चौधरी साहब जब प्रेसिडेंट थे और इन्होंने अपने दौर के अंदर जो है चौहर ब्लॉक बनवाए, और इसी तरह से जो इस वक्त जो है इंशाअल्लाह ताला वकला क्योंकि कसीर तादाद के अंदर उनकी एंट्री हो चुकी है, तो हम ये समझते हैं कि हमारे ग्रुप का सबसे अवलीन जो इस वक्त है तो वो ये है कि हम इंशाअल्लाह ताला अपने सदर साहब के हमारे कैंडिडेट खड़े हुए हैं। तो वडेरा आशिक मोहम्मद सांगी साहब इंशाअल्लाह ताला ये आपको बताएंगे। तो वकला का सबसे बड़ा मसला इस वक्त जंग वकला का जो है
وہ چیمبرز کا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے چیمبرز کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ پورے طریقے سے کوشاں رہیں گے، اور سیکریٹری صاحب بھی انشاءاللہ تعالیٰ راشد ممتاز صاحب وہ بھی یہاں پر موجود ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے یہاں پر وکلا کی عزت نفس کے ساتھ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی کھیلنے نہیں دیں گے، اور اسپیشلی وہ جو بار کے اندر جو ہے مسائل ہیں اس طرح کے، ان مسائل کو ہم بہتر طریقے سے حل کریں گے۔ یہ تھے سردار ظفر خان ترین صاحب، سینئر قانوندان ہیں، بڑا نام ہے، اور اپنی ٹیم کو اور اپنی امیدواروں کی کامیابی کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں، اور اس عزم کا بھی اظہار کیا انہوں نے کہ ان کا گروپ جو ہے ڈیموکریٹ وکلا اتحاد الائنس جو ہے وہ کامیابی سے کنار ہوں گے ان کے امیدوار۔ اور وڈیرا عاشق حسین سانگی جو ڈیموکریٹ وکلا اتحاد الائنس کے امیدوار برائے صدر ہیں، ان سے ہماری گفتگو ہوئی، انہوں نے گفتگو میں کیا کہا یہ بھی دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ تو ہم سب سے پہلے جو چیمبر کا مسئلہ ہے ینگسٹر کا وہ انشاءاللہ تعالیٰ حل کریں گے۔ میں اور امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم چیمبر بنا کر دیں گے، قانون طور پر لے کر دیں گے۔ میں چغتائی صاحب کا اور پھر ایاز صاحب کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری کمپین میں شامل ہیں، رات دن ہمارے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو اس کے علاوہ چودھری ذوالفقار صاحب، جام صاحب، تو جو ہمارے لیڈر کھڑے ہیں، چودھری اختر جوہر صاحب، دوسرے بھی ہمارے لیڈر ہمارے ساتھ ہیں، قدم بہ قدم چل رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ جیتنے کے بعد ہم قانون طریقے سے ہر کام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو جو نوجوان وکلا ہیں جو مایوس ہو چکے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کی امیدوں پر پورا اتریں گے۔ اگر پورا نہ اتر سکے، مثلا چیمبر کا جو مسئلہ ہے فرسٹ، اگر نہ دے سکا تو کبھی ان کا سامنا نہیں کروں گا، یہ وعدہ ہے میرا۔ ڈیموکریٹ وکلا اتحاد الائنس کے صدر کے امیدوار وڈیرا عاشق حسین سانگی ایڈوکیٹ، جو سینئر لائر ہیں اور بڑی قداور شخصیت ہیں، ان کے تاثرات آپ نے جانے۔ وکلا کے لیے بہت کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، خاص کر ینگسٹر جو ہیں، جو نئے آنے والے وکلا ہیں، ان کے لیے چیمبر کی تعمیر اور اس کے علاوہ جو ہے عزت نفس کے حوالے سے جو ہے ان کے بڑے خوبصورت تاثرات ہیں۔ اور آج جنرل سیکرٹری کے امیدوار راشد ممتاز کی گفتگو جو ہے ہم نے ریکارڈ کی، وہ بھی سنیے ان کے کیا تاثرات ہیں۔ جی، ہمارا پلان سب سے زیادہ نوجوان وکلا کی فلاح و بہبود ہے، ان کا تحفظ ہے، ان کی وکالت کا تحفظ ہے، ان کے وکالت کے لیے نئے اچھے اقدامات، اور خصوصاً جیسے صدر صاحب نے فرمایا ہے کہ ان کے چیمبر کے اقدامات ہم کریں گے، اور ہم انہیں جو ہے نا میں نے ایک آئی ٹی ماہر سے بھی بات کی ہے، پورے ہم احاطہ عدالت میں انشاءاللہ انٹرنیٹ، جس میں کیس لاز کی حد تک انٹرنیٹ ہم فری پہنچائیں گے، تاکہ نوجوان اور ینگ وکلا اس سے فائدہ اٹھا سکے اور اپنی وکالت جو ہے نا بڑھا سکے۔ اور اس کے بعد یہاں پہ جو ہے نا صفائی کا ماحول نہیں ہے، تحفظ کا ماحول نہیں ہے، خوف کا ماحول رہتا ہے وکلا میں بھی، کلائنٹس میں بھی، اس پہ بھی ہم کام کریں گے انشاءاللہ۔ ڈیموکریٹ وکلا اتحاد الائنس کے امیدواروں اور ان کے سربراہوں جنہوں نے اس کمپین کو جاری رکھے ہوئے ہیں، ان کے تاثرات آپ نے سنے۔ خوبصورت بات یہ ہے کہ سردار ظفر خان ترین صاحب جو سیاسی داؤ پیچ جانتے ہیں، پرانے کھلاڑی ہیں، اور اس کے علاوہ اختر محمود چور صاحب، چودھری اختر محمود چور صاحب جو ہے وہ بھی مجے ہوئے ہیں، متعدد بار الیکشن میں حصہ لے چکے ہیں، اور ان کو اپنے گروپ کو کامیاب کروانا آتا ہے، اور امید کی جاتی ہے کہ اس الیکشن میں جو ہے وہ جیت جو ہے بظاہر نظر آ رہی ہے وہ ہے ڈیموکریٹ وکلا اتحاد الائنس کی۔ اب آنے والا دن جو ہے 13 جنوری کا جو دن ہے وہ بتائے گا کہ کون کامیاب ہوتا ہے۔